अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ऑनलाइन कुरान टीचर चैनल पर आपको खुशामदीद कहता हूँ। आज की इस वीडियो में हम इंशाल्लाह नूरानी कायदे का लेसन नंबर 14 पढ़ेंगे। तो आपने मेरे साथ इस लेसन को रिवाइज करना है। उम्मीद है कि इस वीडियो के बाद आपको ये लेसन अच्छे से आ जाएगा। तो स्टार्ट करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमज़ा अलिफ ज़बर आ, हमज़ा वो पेश ऊ, हमज़ा या ज़ेर ई, आ ऊ ई। जीम अलिफ ज़बर जा, जीम ओ पेश जू, जीम या ज़ेर जी, जा जू जी। दाल अलिफ ज़बर दा, दाल ओ पेश दू, दाल या ज़ेर दी, दा दू दी। दाल अलिफ ज़बर दा, दाल ओ पेश दू, दाल या ज़ेर दी, दा दू दी। सीन अलिफ ज़बर सा, सीन ओ पेश सू, सीन या ज़ेर सी, सा सू सी। शीन अलिफ ज़बर शा, शीन ओ पेश शू, शीन या ज़ेर शी, शा शू शी। صاد ألف زبر صاد، صاد و پیش صو، صاد یا زیر صی، صاد صو صی. ضاد ألف زبر ضاد، ضاد و پیش ضو، ضاد یا زیر ضی، ضاد ضو ضي. عين ألف زبر عان، عين و پیش عو، عين يا زير عي، عا عو عيب. غين ألف زبر غام، غين و پیش غو، غين يا زير غي، غا غو غيب. قاف ألف زبر قام، قاف و پیش قو، قاف يا زير قي، قا قو قي. كاف ألف زبر كام، كاف و پیش كو، كاف يا زير كي، كا كو كي. لام ألف زبر لام، لام و پیش لو، لام يا زير لي، لا لو لي. ميم ألف زبر ماد، ميم و پیش مو، ميم يا زير مي، ما مو مي. نون ألف زبر نام، نون و پیش نو، نون يا زير ني، نا نو ني. واو ألف زبر وام، واو واو پیش وو، واو يا زير وي، وا وو وي. अगर इस वीडियो में आपको कोई चीज़ समझ नहीं आ जाए तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए नंबर पर आप हमसे रब्ता कर सकते हैं।
अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।